बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप लोग? सब ठीक ठाक हैं। आज जैसे कि आप लोगों को सबको पता है आज है जी संडे और हम गए थे संडे बाज़ार और बस कुछ रोज़मर्रा की चीज़ें। यार रोज़मर्रा की चीज़ों से याद आया इतनी महंगाई होगी है कि आज मैं 1500 लेके गई। पहले ज़माने में हम 1500 लेके जाए ना तो कितनी चीज़ां ले आते थे। आज सिर्फ मैं 4-5 चीज़ें लाई और जो हैं पैसे ख़त्म। मतलब कि महंगाई का ये सिस्टम है कि इतनी ज़्यादा महंगाई हो गया। लेकिन अब अल्लाह पाक बस सब के लिए आसानियाँ करे और जो है पैसों में बरकत डाले, वरना तो कोई हाल नहीं जी, कोई हाल नहीं। इधर माशाल्लाह चीज़ें भी बहुत अच्छी। ये ना ये वाली जो शॉप है तो संडे बाज़ार में पता नहीं इनकी अपनी कहाँ पे है, लेकिन इनकी चक्की की मिर्चें बहुत अच्छी होती हैं और बहुत तेज़ होती हैं। और वैसे जो है अदरवाइज़ अच्छी मिर्चें जो है ना कहीं से भी मुश्किल से मिलती हैं। आज बिरयानी बनाने की तैयारी थी और मैंने कहा चलें जी, आज मेरी बहन आ रही थी और मैंने अपनी बेटी को कहा कि मैं आपको चावल धो के देती हूँ तो आप बिरयानी बनाएं। आज जी वो बिरयानी बना रही है और हम लोग आज की बात जो है वो स्टार्ट करते हैं। एक तो अगला महीना रजब का है और आपने जो है खुसूसी इबादत करनी है, अल्लाह ताला से दुआएं करनी। और इस रजब के महीने की इबादत की भी बड़ी फ़जीलत है। आजकल मैं कहती हूँ कि इतनी मुश्किल हालात हो गए ना कि बंदे के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया और इबादत से अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करता है। और जो है कि मेरे लिए इतनी मुश्किल है तो मैं कहती हूँ कि सबके लिए ज़ाहिर बात है, हर एक बंदे के लिए मुश्किल है। और यूट्यूब पे हम देखें मतलब कि यूट्यूबर्स को देखें तो हम कहते हैं कि आसानियाँ ही आसानियाँ, एंज पैसे कमाओ तो एंज डाओ तो कोई मसला ही नहीं। अगर हम रजब भट्ट को देख रही थी ना मैं, तो मैंने कहा कि यार इतने पैसे उसने उड़ाए। और मैंने कहा कि लोग इसको देख के कहते हैं जिधर भी बात चल रही है हो रही है ना तो हर कोई रजब भट्ट की। आज वो हमारी हमसाई एक उम्रा करके आई तो मैं घर से निकलने का टाइम ही नहीं मिल रहा था और मैंने फिर उसको मिलने जाना था। आंटी जी थी माशाल्लाह मदीने से होके आई तो अल्लाह ताला उनके बरकतें दे। तो मैं उनसे मिलने गई ना तो वो उनकी बहू बता रही कि मेरी भाभी एक सलोन से तैयार हो रही हैं, उधर से रजब भट्ट की बीवी तैयार हुई थी। मैंने वो तो लाहौर में रहती है। कहती उन्होंने तो पूरा वो जो सलोन का अमला है ना वो बुलाया था लाहौर में। तो वो कह रही हैं कि मैंने वहाँ से मेहंदी का मेकअप, मैंने कहा है अल्लाह जी की स्यापे ने, ऐसे मीडिया ने कुछ काम अच्छे भी किए और कुछ काम बुरे भी किए। लोगों को इतने ज़्यादा उसमें डाल दिया ना शशोपन में कि बस शशके हर तरफ यही हाल है। कुछ जेब विच है या नहीं है। यार आप यकीन करो मैं ऐसी फैमिली को जानती हूँ, उसके घर के बुरे मतलब कि मेरी अपनी फैमिली में से मैं नाम नहीं ले सकती, तो उसके घर के हालात देखो ना, उसकी वालदा का देखो, अच्छी खासी थी माशाल्लाह, ठीक ठाक थी। अब उनके घर के हालात ताने बाने हुए में। तो और उनकी बेटी के स्टेटस मतलब बेटी क्या सॉरी उनके बच्चों के शशके चेक करो तो बंदा आखदा कि गरीबी किधरे है ही नहीं। और मैं पर्सनली उनकी वालदा को जानती हूँ कि उनकी वालदा के हालात बहुत ही टाइट हैं और मीडिया के सामने बच्चों का ये हाल है कि आप जज ही नहीं कर सकते। आप सब समझेंगे कि आप फेट के या गुलबर्ग के किसी अमीर तरीन इलाके में रहते हैं। ये हाल है। ये मीडिया ने ऐसा बच्चों को फेकनेस में डाला है ना, तो बच्चे जो है ना बस हर एक तो ब्राइडल शावर साढ़े ज़माने नहीं सी हुंदा, अब तो ये शावर भी मैं ना अपनी बच्ची को कह रही, मैंने कहा यार ये ब्राइडल शावर का मतलब कि ये शावर लेने कहीं नहाने धोने जा रही, कहाँ जा रही है। तो वो क्या पता चला जी नहीं जी वो ब्राइडल शावर ये मतलब कि केक शेक करता है और वो लहदा से कोई शावर होता है, आई डोंट नो। मैंने तो खैर बच्चियों एक बेटी की शादी की है, कोई शावर नहीं किया। और इतनी रस्मात जो है ना बच्चों ने बढ़ा दिया, बच्चों ने भी नहीं मीडिया ने बढ़ा दिया, बहुत मुश्किल कर दी। लेकिन आप अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं और उसमें से मुश्किलात को निकालें तो अल्लाह ताला ज़िंदगी आसान बनाता है। और ये देखते रहेंगे ना, एक किसी का गाल लाल था ना, अपने चपेड़े मार के लाल करने वाली बातें ना किया करें।
تو اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو ہدایت دے، سیدھے راستے پہ چلائے، اور جو ہے نا یہ سوشل میڈیا کی فیکنس میں سے نکل آئیں۔ ایک تو میں وائس اوور کرنے بیٹھی ہوں، پاں ادھروں، چھوٹا سا گھر ہے، بس اب کیا کریں، بیچ میں سے موٹر سائیکلیں کی آگے جاؤں گی تو گھر والوں کی آواز ایک آ رہا ہے ایک جا رہا ہے، بس آپ نے گزارا کرنا ہے وائس اوور پہ، باقی ٹاں ٹوں پاں پوں کی آپ نے طرف نہ دھیان نہیں دینا، کیونکہ وہ بائک سے بھی گزری ہوتی ہیں، پھر کئی دفعہ گاڑی بھی گزری ہوتی ہے، سڑک کے اوپر گھر ہے تو ہے نا، مشکلات تو ہیں، لیکن انشاءاللہ چلیں جی، اللہ تعالیٰ مجھے جب اپنے پیسے دے گا تو انشاءاللہ میں ضرور اپنا گھر بناؤں گی، اور انشاءاللہ میرا خواب ہے کہ میں اسی یوٹیوب سے کما کے اپنا گھر بناؤں گی، اور جب میں اپنی بچوں کی شادیاں کروں گی انشاءاللہ آئی ایم بگ، کیا کہتے ہیں، بگ یوٹیوبرس، ستارہ یاسین، او مائی گاڈ، اچھی عورت ہے یار، اچھی لیڈی ہے بیچاری نے، بڑی محنت کی تھی، چل، لیکن یار میں ایک بات سوچ رہی تھی، وہ کہتی ہے میں کب سے بنا رہی تھی نا یوٹیوب پہ یہ وہ فلان ٹینگ، لیکن میں نے ایک بات سوچی کہ جب اس کے شوہر نے مطلب دوسری شادی کی نا، اور اس نے مطلب چلیں جی واویلا نہیں ڈالا، ایکسیپٹ ہی کی، چلیں گناہ کی بات تو نہیں ہے دوسری شادی کرنا، تو اللہ نے اس کی قسمت جو بھی ہے وہ تو اس نے صبر کیا، تو اللہ نے اس کا ساتھ بھی دیا، کافی لوگوں نے اس کو ڈیگریڈ بھی کیا تھا، تو کہ وہ جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ آپ لوگ نے ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا، آپ اپنا دولت سنبھال کے رکھیں، یہ کریں وہ کریں، تو میں سوچ رہی تھی کہ نہیں، جب اس نے اپنے شوہر کی فرما برداری کی، مطلب اللہ کا حکم بھی مانا کہ شادی دوسری کرنا بری بات تو نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے آسانیاں کر دی، کہاں ہمارے جیسی زندگی گزاری تھی، اس کی میں نے سٹوری سنی تھی کہ جب ہم گھر میں سے کہتے تھے نا مکرونی شکرونی کوئی چیز منگانی پڑتی ہے، اور شوہروں کو تو مکرونیاں اچھی نہیں لگتی، وہ کہتے ہیں چکن چائنا دا کھانا اسی نہیں کھانا، اور ہمارے گھر میں بھی یہی سسٹم ہے، جس دن ہمارے شوہر نے کہیں جانا ہوتا ہے نا، ہم پیسے پوسے اکٹھے کر کے نا پھر بناتے ہیں، ورنہ وہ چائنا کا کھانا نہیں کھاتے، تو وہ ستارہ یاسین بڑی غمگین سٹوری سنا رہی تھی، لیکن اللہ کا جب اس نے حکم مانا کہ مطلب اللہ کی رضا میں راضی ہوئی، تو اللہ نے اسے مطلب دنیا بھی دے دی، اللہ چلیں اس کی آخرت بھی اچھی کرے، تو ہم بھی اس طرح بس بولنے کا یار سمجھ نہیں آتا، ابھی گھر میں مہمان بھی آئے ہوئے، میں نے کہا وائس اوور بھی کر لوں، آج کا ولاگ ضرور چڑھاؤں، نہیں تو تسی پھر مینوں بھول جانا ہے، جو تھوڑے سے میرے یہ وہ آئے ہوئے نا، کیا کہتے ہیں سبسکرائبر، وہ کیا پتہ انتظار کر رہے ہوں، کیا پتہ یار میری بھی ویڈیو کا کوئی کبھی انتظار ہوگا، خیر چلو، آپ نے رجب کے مہینے میں صحیح عبادت کرنی ہے، آج 26 جمادی الاخر ہے، ہاں 26 کے 27 ہو گئی ہے، تو رجب کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، رجب کے مہینے شروع ہوتے ہی آپ نے پہلے تو سورۃ ملک پڑھنی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے جو ہے نا دعا کرنی ہے، اور ایک میں وظیفہ بتاؤں گی، وہ آپ کو رجب کے مہینے میں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت زیادہ آسانیاں کرے گا، اور آپ لوگ بھی ستارہ یاسین جیسے کامیاب یوٹیوبر بن جائیں گے، لیکن بے پردگی نہیں کرنی، باحیا بننا، با کردار بنانے، وہ بھی بیچاری بے پردہ تو نہیں ہے، لیکن چلیں خیر، آپ برقع شرقہ پہن کے نا پھر آپ نے ولاگ بنانے، اور میرے چینل کو آپ نے لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، مجھے اب دیر بھی ہو رہی ہے، پیچھے بچے کے رونے کی آواز بھی آ رہی ہے، میں نے جا کے بہن کو بھی اللہ حافظ کرنا ہے، اور میری بیٹی نے بریانی بہت اچھی بنائی تھی، ہم نے سب نے کھانا کھا کے اس کے بعد میں نے ولاگ ایڈٹ کروایا اپنی بیٹی سے، اور جو ہے میں نے وائس اوور کیا، آج میرا وائس اوور بھی بڑا لمبا چل رہا تھا، مکن دا نا ہی نہیں لے رہا سی، تو دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، میرے چینل کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، اللہ حافظ.